दुश्मनी थी आपको नवाज शरीफ के साथ, नवाज शरीफ के हाथों में हथकड़ियां पहना दी गई। आप जानते हम कोई इम्पोर्टेड वज़ीर आज़म नहीं है, मकामी वज़ीर आज़म था मैं, मकामी, और ये नाकामी वज़ीर आज़म थे, नाकामी। इस सारे निज़ाम को बदलेंगे इंशाअल्लाह। मैं मकामी वो नाकामी वज़ीर आज़म, नवाज शरीफ का नाम लिए बगैर तंज मेरी हुकूमत क्यों ख़त्म की, कराची का अमन बहाल किया, लोड शेडिंग ख़त्म की, अवामी खिदमत पर हथकड़ियाँ लगाई गई। ननकाना साहब में खिताब, नून लीग का मुकाबला किसी फ़र्द या जमात से नहीं महंगाई से है। मरियम नवाज ने बिलावल भुट्टो के जुमले बोल दिए। आज आप रोना धोना करके किसी को इल्जाम नहीं दे सकते। अपने आप को और अपनी जमात को खत्म करने की जिम्मेदारी आपकी है। हमारा मुकाबला किसी फर्द से नहीं, किसी जमात से, आपकी खुदा न खास्ता गरीब की कमर तोड़ देने वाली महंगाई से। जब शेर का हुकूमत बनता है तो अवाम का खून चूसा जाता है, किसान का खून चूसा जाता है। आपने सुबह के अवाम को समझाना है, आप अपना वोट जाया ना करें, अब फैसला आपके हाथ में। तीर से शेर का शिकार, बिलावल के फिर मियां साहब पर वार। भलवाल में जलसे से खिताब करते हुए कहा, शेर की हुकूमत बनती है तो अवाम का खून चूसा जाता है। वोट को इज्जत दो का नारा फरामोश करके नवाज शरीफ चौथी बार वज़ीर आज़म बनने की कोशिश कर रहे हैं। बोले, अवाम अपना वोट ज़ाया ना करें, अपनी किस्मत बदलने के लिए तीर पर ठप्पा लगाएं। बिलावल भुट्टो साहब को ये कहना चाहती हूँ कि हर बात अगर तहजीब में रहेगी तो सियासत का वो कल्चर जिसको मियां नवाज शरीफ साहब दोबारा से परवान चढ़ाने की कोशिश कर रहे हैं वो बरकरार रहेगा। मरियम नवाज साहिबा पे बुरा वक्त आया था तो एक बिलावल साहब थे जो उस वक्त मुझे लगता है अपनी तहजीब के दायरे से अगर कभी निकले किसी के लिए तो मरियम नवाज साहिबा के लिए निकले, और उस वक्त आप सब कांप रहे थे। बिलावल भुट्टो को तहजीब का दर्ज देने पर पलवशा खान का जवाब, मरियम नवाज पर बुरे वक्त का तस्करा छेड़ दिया। पीपल्स पार्टी और नून लीग की खवातीन रहनुमाओं की एक दूसरे पर गोलाबारी, इलेक्शन में कामयाबी के दावे। अवाम की जो फील्ड है उसमें इनको नजर आ रहा है कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून जो है वो इंशाअल्लाह 8 फरवरी को फतह हासिल करेगी। जिनके नजदीक पंजाब के अवाम पैदा ही इसलिए हुए हैं कि वो इनको और इनकी नस्लों को वोट दें। इंशाअल्लाह ताला पूरे पंजाब से इनके पैर उखड़ेंगे। फारूक सत्तार रक्षा लेकर वोट मांगने निकल पड़े। MQM की NA 244 में रैली। मुत्तहदा के रहनुमा कहते हैं, हुकूमत में आकर आसान किस्तों पर रिक्शे की सहूलत फराहम करेंगे। पंजाब में इलेक्शन के मौके पर दहशतगर्दी का खतरा, अहम सियासी रहनुमाओं को अगवा करके यरगमाल बनाने का खदशा। महकमा दाखिला ने तमाम अजला की इंतजामिया को मरासला भेज दिया। मरासले में कहा गया कि पोलिंग डे पर बैलेट पेपर, बॉक्स और इंतखाबी नताइज छीने जा सकते हैं। तखरीबकार और गैर जमहूरी कुव्वतें इंतखाबात में खलल डाल सकती हैं। फूल प्रूफ इंतजाम किए जाएं। हमारी अफवाज हर किस्म के खतरे और साजिश के खिलाफ हमा वक्त तैयार हैं। सोशल मीडिया पर प्रोपेगेंडे का मकसद बेयकीनी, अफरा तफरी और मायूसी फैलाना है। आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर का जिन्ना कन्वेंशन सेंटर में पाकिस्तान नेशनल यूथ कॉन्फ्रेंस से खिताब। कहा, सोशल मीडिया की खबरों की तहकीक बहुत ज़रूरी है। तहकीक और मुस्बत सोच के बगैर माशरा अफरा तफरी का शिकार रहता है। मुसलमान मुश्किल में सब्र और आसानी में अल्लाह का शुक्र अदा करता है। निगरां वज़ीर आज़म अनवारुल हक ने कहा कि जिम्मेदार शहरी होने के नाते दुश्मनों के प्रोपेगेंडे को मुस्तरद करना चाहिए। नौजवान कौमी सलामती के चैलेंज से नबरत आजमा होने में किरदार अदा कर सकते हैं। बानी PTI के अडियाला जेल में साफियों से गुफ्तगू। पंजाब में नवाज शरीफ के कहने पर दफा 144 सिर्फ PTI के लिए लगाई गई। दफा 144 इसलिए लगाई गई क्योंकि इनके जुलूसों में कोई नहीं जा रहा। इनके जुलूसों में PTI के नारे लगना शुरू हो गए हैं। ये जो मर्जी कर ले, हमने आखिरी बॉल तक इलेक्शन लड़ना है। ये खौफजदा हैं, आवाम से डरे हुए हैं। बानी और वाइस चेयरमैन PTI ने पोस्टल बैलेट के लिए दरख्वास्त दे दी। शाम महमूद कुरैशी कहते हैं, दफा 144 के तहत हमारे उम्मीदवारों और कारकुनान पर पर्चे और गिरफ्तारियां की जाएंगी। कागजात नामजदगी मुस्तरद। चौधरी परवेज इलाही का आम इंतखाबात में हिस्सा लेने के लिए सुप्रीम कोर्ट से रुजू, अपील दायर कर दी। लाहौर हाई कोर्ट का 13 जनवरी का फैसला कलअदम करार देने की इस्तदा।
خصوصی عدالت میں سائفر کیس کی سماعت آج پھر ہوگی۔ گزشتہ سماعت پر پروسیکیوشن کے 4 گواہان پر وکلا صفائی کی جانب سے جرح مکمل کی گئی۔ بانی پی ٹی آئی اور شاہ محمود قریشی کو وکلا سے مشاورت کی اجازت۔ سابق وزیر خارجہ بولے کہ اس کی سماعت ختم ہوتی ہے تو سیل میں بند کر دیا جاتا ہے۔ جج صاحب، آپ کی عدالت آمد کے بعد ہمیں لایا جاتا ہے۔ جج ابو الحسنات ذوالقرنین نے کہا، ہمیں بتایا گیا کہ جب تک آپ کی فیملی نہیں آتی آپ کورٹ روم نہیں آتے۔ کراچی میں تعلیم دشمنی یا اسٹوڈنٹس کی نااہلی انٹر آرٹس کے نتائج نے بھی طالب علموں کو حیران کر دیا۔ سائنس کے بعد آرٹس گروپ میں بھی طالب علموں کی بڑی تعداد فیل۔ ترجمان انٹر بورڈ کے مطابق آرٹس سال اول پرائیویٹ میں 72 اور آرٹس ریگولیر میں 80% طالب علم ناکام ہوئے۔ اعلیٰ ثانوی تعلیمی بورڈ کراچی نے انٹر آرٹس کے نتائج کا اعلان کر دیا۔ سر، وہ انٹر بورڈ کے اندر جو حالیہ مسئلہ چل رہا ہے اور بچے احتجاج کر رہے ہیں اور 60% بچے پری میڈیکل گروپ کے اور پری انجینئرنگ گروپ کے فیل ہوئے ہیں اور سراپا احتجاج ہیں۔ فیل ہو گیا نا، اس میں احتجاج کی کیا بات ہے؟ انٹر سائنس میں فیل ہونے والے طلبہ کے احتجاج سے متعلق صحافی کا سوال۔ نگراں وزیر اعلیٰ سندھ کی عجیب منطق۔ مقبول باقر کہتے ہیں، بھائی جو بچے فیل ہو گئے تو ہو گئے، ان کا احتجاج کرنے کا مقصد سمجھ سے بالاتر ہے، وہ آئندہ کے لیے تیاری کریں اور پاس ہو جائیں۔ پشاور میں پسند کی سیاسی جماعت کا جھنڈا لگانا نوجوان کی جان لے گیا۔ بڑبیر میں بے رحم باپ نے لخت جگر کو گولیوں سے چھلنی کر دیا۔ بھائی کی مدیت میں مقدمہ درج، پولیس نے ملزم کی تلاش شروع کر دی۔ جانی دوست پل بھر میں جانی دشمن بن گیا۔ پاک پتن میں پارٹی کے دوران تلخ کلامی پر دوست نے دوست کو قتل کر ڈالا۔ ملزم شہباز نے معمولی بات پر سلمان پر چھریوں کے وار کر کے فرار ہو گیا۔ غزہ میں ہر طرف تباہی، 24 گھنٹوں میں مزید 210 فلسطینی شہید، سینکڑوں زخمی ہو گئے۔ خان یونس اور دیگر علاقوں میں اسرائیلی فوج کی گولہ باری اور بمباری۔ القسام بریگیڈ نے گزشتہ روز المقاصی میں 21 فوجیوں کو ٹھکانے لگانے کی ویڈیو جاری کر دی۔ اسلامی ممالک غزہ میں جنگ بندی کے مطالبے کے بجائے اسرائیل سے تعلقات ختم کریں۔ ایران کے سپریم لیڈر علی خامنائی نے بڑا مطالبہ کر دیا، کہا اسلامی ممالک کی طرف سے غزہ میں جنگ بندی کا مطالبہ گمراہ کن ہے۔ بحر احمر میں امریکی فوج کا یمنی میزائل سسٹم پر حملہ، امریکی سینٹکام نے بھی حملے کی تصدیق کر دی۔ امریکی فوج نے عراق میں بھی اہداف کو نشانہ بنایا۔ یوکرین کے 65 قیدیوں کو لے جانے والا روسی جہاز گر کر تباہ، حادثے میں جہاز میں سوار تمام 73 افراد ہلاک۔ روسی رکن پارلیمنٹ نے یوکرین پر حملے کا الزام لگا دیا، یوکرین نے بھی حملے کا دعویٰ کر دیا۔ 13 رجب داماد رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور پدر حسنین کریمین امیر المومنین حضرت علی ابن ابی طالب کا یوم ولادت۔ پاکستان سمیت دنیا بھر میں جشن و محافل کا سلسلہ جاری۔ نجف میں روضہ مولا علی کو خوبصورت گلدستوں سے سجا دیا گیا۔ حیدرآباد میں قدمگاہ مولا علی پر تقریب کا انعقاد، سندھ بھر سے زائرین قدمگاہ مولا علی کی حاضری دینے پہنچ گئے۔ بھارت کے سابق ماہر ناز کرکٹر اور سیاستدان نوجوت سنگھ سدھو کا کرتارپور میں پرتپاک استقبال۔ سدھو نے بابا گرو نانک کی سمادھی پر ماتھا ٹیکا اور لنگر بھی کھایا۔ کہتے ہیں پاکستان اور بھارت کے درمیان تنازع مذاکرات کی میز پر حل ہونا چاہیے۔ فلسطین ملک بھر میں کڑاکے کی سردی، اسکردو میں پارہ -10 ڈگری تک گر گیا، قلات میں -5، کوئٹہ میں -3، لاہور میں 5 اور کراچی میں درجہ حرارت 15 ڈگری ریکارڈ۔ میدانی علاقوں میں دھند کا راج، ہر شہر دھندلا گئی۔ مختلف مقامات پر حد نگاہ متاثر ہونے سے موٹر ویز بند، متعدد پروازیں منسوخ، ٹرینوں کا شیڈول بھی متاثر۔ اور قومی ٹیم کا انڈر 19 ورلڈ کپ میں کامیابیوں کا سلسلہ جاری۔ دوسرے میچ میں بھی شاہینوں نے نیپال کو 5 وکٹوں سے ہرا دیا۔ نیپال کی پوری ٹیم 197 رنز پر ڈھیر ہو گئی۔ گرین شرٹس جونیئرز نے ہدف 5 وکٹوں کے نقصان پر پورا کر لیا۔